नाजरीन, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर विहाड़ी मुस्तकिल इस बात पर गुफ्तगू कर रहे थे कि हमें कहीं ना कहीं से उस मुल्जिम को तलाश करना होगा, और यही लाएमल तैयार किया जा रहा था कि किस तरह जल्द अज जल्द हम अपना हदफ हासिल कर सकते हैं। कानूनी तगोदौ का फायदा यह हुआ कि बच्ची ज़ारा को हमराह लिए जाते हुए एक सीसीटीवी कैमरे ने अक्स बंद कर लिया। ठीक है हसनैन, आप कंसर्न एसएचओ हैं, पर जो तस्वीर यहां तक आ पहुंची और बस इसी तरह इस केस पर काम करते अहलकारों को एक नई उम्मीद मयस्सर आ गई। डिस्कशन है वो हम फील्ड में करेंगे, आप जल्दी मूव करें और फील्ड में जाएं। ओके, दैट्स ऑल। यूं ही वक्त गुजरता चला गया, शब रोज तब्दील होते रहे और इस तरह गुजर गए 13 दिन। इसके बावजूद पूरे मेलसी में फैले नेटवर्क के नुमाइंदों को कोई कामयाबी नसीब न हो पाई, मगर हां, सब ही अपनी अपनी जिम्मेदारियों में मसरूफ अमल थे। ये है मेलसी रेलवे स्टेशन, जो तकरीबन 100 बरसों से यहीं वाक़ है, जहां यूं ही मुख्तलिफ मुसाफिर अपनी मंजिलों की जानिब आमद और रवानगी करते रहते हैं। किनो माल्टे, किनो माल्टे, किनो माल्टे। और इसी तरह बहुत सारे मुसाफिरों के दरमियान ये शख्स बराजमान था, जिसके पास सामान्य सफर भी कुछ न था। इसके बावजूद स्टेशन पर इसी तरह घूमता रहा और इस मासूम बच्ची की जानिब इसी तरह मुतवज्जो हो गया। फिर आने वाली इस औरत ने गुस्से में अपने बच्चे को इसकी गोद से वापस लिया और चल दी। तो जैसे ये अफसोस करने लगा, नाजरीन इधर मौजूद एक शख्स बगौर इसका जायजा ले रहा था और इसी दौरान अपनी जेब से मोबाइल फोन निकालकर एक तस्वीर का मवाजना करने लगा और मतलूबा शख्स को यहां पाकर जैसे ये दीवाना सा हो गया और फौरन ही इस निशानदेही को आगे पहुंचाने लगा और यूं ही एक नई कार्रवाई अमल में आ गई। इस रेलवे स्टेशन को चारों जानिब से घेरा जाने लगा और नाजरीन इसके बाद इसी तरह इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया। इब्तदाई मालूमात ही मुआविन साबित हुई और इसे फौरी तौर पर यहीं से डीएनए टेस्ट की खातिर कानून के एहलकार अपने हमराह ले चले। अल्हम्दुलिल्लाह हम इस दरिंदे तक पहुंच चुके हैं, हमने इसको गिरफ्तार कर लिया और ये वो दरिंदा है जिसने इस बच्ची को, ज़ोहरा को, जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया। ये रेलवे स्टेशन पे मौजूद था और इसी ताक में था, किसी और बच्ची या बच्चे के ताक में था। वहाँ पे हमारे नेटवर्क के जो लोग थे उन्होंने इसको देखा और इसको गिरफ्तार कर लिया। मैं समझता हूँ कि हमारी पुलिस की बहुत बड़ी कामयाबी है। नाजरीन, डीएनए टेस्ट के मैच हो जाने के बाद इस मनहूस दरिंदे को लाया गया इंटेरोगेशंस की खातिर। ओ क्या नाम है तेरा? मोहम्मद आसिफ। मोहम्मद आसिफ जी। वालिद का नाम क्या है? रज़ाक जी। लानत है तुम्हारी शक्ल पे, जैसे तुम्हारे घटिया काम है, कमीने इंसान। ये ऐसा क्यों किया तुमने? ये हुआ क्या किया तुमने? कुछ नहीं किया सर मैंने पूछा तुमने क्या किया? कुछ नहीं सर। और बेगैरत इंसान, तुमने इतना बड़ा तुमने जुर्म किया, तुम कहते हो मैंने कुछ नहीं किया। इससे पहले कभी पकड़े गए हो पुलिस में? जी। कौन सा केस हुआ था? मैंने तुमसे पूछा कौन सा केस हुआ, किस केस में पकड़े गए थे? बच्चे के साथ बदतमीजी ज्यादती की थी सर। बच्चे के साथ ज्यादती की थी? जी सर। कितना अरसा हो गया? 2009 में सर। और जेल गए थे? जी सर। कितना अरसा रहे हो जेल में? 7 साल सर। और 7 साल जेल में रह के भी तुम्हारा दिमाग ठिकाने नहीं आया? फिर वापस आके कौन कौन सा गंदा काम किया शहर में आके? सर बच्ची के साथ ज्यादती की थी सर। कौन सी बच्ची के साथ? ज़ारा के साथ सर। ये जो मासूम बच्ची के साथ ज्यादती की? गलती होगी सर। और ये गलती वाला काम है?
اور بے شرم آدمی، یہ غلطی والا کام ہے. معصوم بچی کے ساتھ تم نے زیادتی کی، پھول جیسی بچی کے ساتھ. اور بچی کے ساتھ زیادتی کیوں کی ہے تم نے؟ بس شیطان نازل ہو گیا سر. شیطان لگ گیا تھا؟ تمہیں شرم نہیں آتی؟ اتنا گناؤنا کام تم نے کیا، معصوم بچی، پھول جیسی بچی کے ساتھ زیادتی کی ہے تم نے. غلطی ہوگی سر. یہ ناقابل معافی ہے تمہارا جرم جو ہے. پھر زیادتی کے بعد اس کو مار دیا تم نے، گندے آدمی. سر بچے نے دیکھ لیا، پہچان لیا تھا سر. جو تم نے حرکت کی ہے اس کی تمہیں خدا بھی معافی نہیں دے گا. یہ معافی والا فعل ہے تمہارا. آئندہ نہیں کریں گا سر. آئندہ تم باہر آؤ گے تو پھر ہی نہیں کرو گے نا. آئندہ انشاءاللہ تم باہر ہی نہیں آؤ گے جیل سے. سر غلطی ہوگی سر. اور تم رہتے کدھر ہو؟ اور بچی تمہارے کیسے تم نے بچی کو کیسے پکڑ لیا؟ سر ان کے پیچھے 2-3 گلیاں پیچھے رہتا ہوں سر. بچی کے گھر کے قریب ہی رہتے ہو تم؟ جی پیچھے 2-3 گلیاں سر. بچی کے گھر میں کبھی آئے ہو پہلے؟ نہیں سر. تو کیسے اس کو اغوا کیسے کر کے لے کے گئے ہو؟ سر اس کو میں نے ٹرافیاں اور جوس دیا تھا سر، میرے پاس تھا. پھر اٹھا کے لے کے گئے ہو؟ جی سر. تیری ایسی کی تیسی. گندے انسان، بہت گندے آدمی ہو تم. بچوں کو ٹافیاں اور جوس دلا کے تم لے کے گئے ہو، اغوا کر کے زیادتی کر کے قتل کر دیا. سر آئندہ نہیں کریں گے سر، معاف کر دیں سر. اور بات سنو، جی سر. جس جگہ میں تم نے بچی کو مارا ہے اس جگہ کی نشاندہی کروا سکتے ہو؟ دکھا سکتا ہیں؟ دکھا سکتا ہوں سر. افضل جی سر. آپ اسے ساتھ لے کے جائیں جی سر. اور اس جگہ کی پوائنٹیشن اس سے کروائیں. ملزم کے اقراری بیان کے بعد موقع کی شناخت کے لیے قانون کے اہلکار اس کی بتائی جگہ کی جانب جا پہنچے. اسی دوران اوپر آنے والے 2 افراد نے ملزم آصف کو اپنی جانب بھاگ آنے کا پیغام دے دیا اور اسی دوران قانون کے اہلکاروں پر اندھا دھند فائرنگ کر دی. جوابی فائرنگ کی بدولت موٹر سائیکل سوار نظروں سے اوچھل ہو گئے اور خود ملزم آصف ان چلنے والی گولیوں کے زد میں آ گیا. ناظرین یہاں کہنا صرف اتنا ہی تو ہے کہ انسان اس دنیا میں جو بوتا ہے وہ فصل اسے کاٹنی اسی دنیا میں پڑتی ہے اور کسی کو برباد کر کے کوئی کبھی آباد نہیں ہو سکتا. ناظرین کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا آج کے جرم کی داستان کا مکمل احوال. ہم نے ایک بار پھر آپ سب کو یاد دلایا، باور کرایا کہ ہمارے معاشرے میں انسانوں کے درمیان جو وحشی درندے گردش کر رہے ہیں ان کو کسی نہ کسی طور روکنا ضرور ہوگا، ورنہ اس معاشرے کا احوال خدا ہی بہتر جانتا ہے. بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ پر اختتام تک پہنچاتے ہوئے ہمیشہ ہی کی طرح آپ تمام دوستوں سے صرف یہی تو کہنا ہے کہ خدا نخواستہ اگر ایسے حالات، ایسے واقعات، ایسے معاملات ملک کے کسی بھی کونے میں رونما ہو رہے ہیں یا ہوئے ہیں تو آپ ہمیں اطلاع دیجئے، قانون کی مدد کیجئے اور یاد رکھیے کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ ہی سی غراز میں رکھا جاتا ہے. cmw@arYnews.tv یا ہم سے فیس بک پر رابطہ قائم کیجئے، یعنی علی رضا cmw@gmail.com. اور آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار.